हीरा मंडी में अमीर लोग जाते थे या फिर हर तबके का इंसान वहां जा सकता था या कोई महसूस किस्म के ये लोग? तयशुदा है कि शाही मोहल्ला है, यहाँ पे शाही लोग जाते थे, जो बड़े लोग थे, ये उन्हीं के शौक थे। आम आदमी कैसे अफोर्ड कर सकता है? एक बंदा अगर मौजूदा दौर की बात करें कि लाख 2 लाख भी तनख्वाह लेता है तो 50,000 रुपए में गाना सुन के कैसे आ सकता है? ये पहले भी नवाबों के शौक थे, बड़े लोगों के शौक थे, अब भी बड़े लोगों के। अब जरा बड़े लोगों का ना फर्क डिफरेंस हो गया है। वो जब जो मनशियात बेचते हैं वो भी अब अमीर लोग हैं, जो जुआ कराते हैं वो भी अमीर लोग हैं, जो ब्रोथल हाउस वाले हैं वो भी अमीर लोग हैं, इनके गेस्ट हाउस वाले। पहले कहते हैं कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है और रक्स जौन सी है वो अज़ा की शायरी है, अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। वो फिर जिनको जरूरत होती है कोई मेहंदी के फंक्शन पे या वैसे, या आपस में लोग गेट टुगेदर करके इस तरह का कोई करवाना चाहते हैं कोई अरेंजमेंट, तो वो फिर इनको कॉल कर लेते हैं। ये वो जिन गुल्ले शाह साहब का जिक्र कर रहा हूँ ना, ये वही है। तो आपने छान के कॉल मिलाई है? उनकी आई थी। क्या वो औरतें होती थी जिनको पैसों की जरूरत होती थी या फिर वो अपनी मर्जी से वहां पर मौजूद होती थी? इसमें बहुत सी कैटेगरीज हैं। कुछ तो प्रोफेशनल है, जो एक खानदानी उनका एक यही कारोबार है। कुछ वो बेचारी बच्चियां हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं मोमिना अली। हीरा मंडी जो कि बाजार हुस्न के नाम से जाना जाता है और हमारे अमीर कबीर तबका जो है वहाँ पर पाया जाता है, और वहाँ पर किस किस्म के लोग जाते हैं, उसके पीछे क्या कहानी है, हीरा मंडी कहाँ से शुरू हुई, इसी के हवाले से हम हाजिर हुए हैं सीनियर सहाफ़ी फुरकान शाह साहब के पास। उनसे जानते हैं कि इसके पीछे क्या कहानी है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है सर, एक बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आई हूँ हमारी ऑडियंस के लिए, हीरा मंडी। सर, ये पहले तो ये बताइए कि हीरा मंडी का मतलब क्या है? कोई हीर लगती थी? तो हीरा को इंग्लिश में कहते हैं डायमंड। अच्छा। इसको डायमंड मार्केट भी कहते हैं, इसको शाही मोहल्ला भी कहते हैं। अच्छा। शाही मोहल्ला इसलिए कहते हैं कि इसके साथ एक बादशाह की रिहाइश थी, ठीक है। तो यहाँ पे लोग उन्होंने अपनी एंटरटेनमेंट के लिए रखे थे, क्योंकि बादशाह पुराने दौर के ना रक्स और सुरूर की महफिलें बड़े शौक से पसंद फरमाते थे। तो इसी वजह से हमारे जो है ना, नहीं तो अगर इस तरह की पुराने मुगलिया दौर के बादशाहों को शौक ना होते तो आज तमाम दुनिया पे मुसलमानों की हुकूमत होती। सर, ये हीरा मंडी में अमीर लोग जाते थे या फिर हर तबके का इंसान वहां जा सकता था या कोई महसूस किस्म के लोग? ये तयशुदा है कि शाही मोहल्ला है, यहाँ पे शाही लोग जाते थे, जो बड़े लोग थे, ये उन्हीं के शौक थे। आम आदमी कैसे अफोर्ड कर सकता है? एक बंदा अगर मौजूदा दौर की बात करें कि लाख 2 लाख भी तनख्वाह लेता है तो 50,000 रुपए में गाना सुन के कैसे आ सकता है? ये पहले भी नवाबों के शौक थे, बड़े लोगों के शौक थे, अब भी बड़े लोगों के। अब जरा बड़े लोगों का ना फर्क डिफरेंस हो गया है। वो जब जो मनशियात बेचते हैं वो भी अब अमीर लोग हैं, जो जुआ कराते हैं वो भी अमीर लोग हैं, जो ब्रोथल हाउस वाले हैं वो भी अमीर लोग हैं, इनके गेस्ट हाउस वाले। पहले कोई रईस लोगों की एक क्लास होती थी, ठीक है। अब बड़े लोग इधर उधर से दौड़ भाग करके उनकी क्लास में शामिल हो चुके हैं। तो ये हीरा मंडी को अच्छा नहीं समझा जाता था, ना पहले समझा जाता है और ना ही अब। उनके कहने का मतलब है कि यहाँ पर जिस्म फरोशी होती थी। तो क्या वाकई वहाँ पर जिस्म फरोशी होती? वहाँ पे सारा कुछ होता था, हर क्लास के लोग थे, हर तरह के लोग थे। अब तो लेकिन ज़ियाउल हक साहब के दौर के बाद इसको पहले इसमें टाइम फ्रेम कर दिया गया। इतने बजे आपका, वो कोठा नहीं कहते थे, उसको ऑफिस कहते थे, कि इतने बजे आपका ऑफिस बंद हो जाना चाहिए। आफ्टर दैट उसको खत्म कर दिया गया, जिससे ये नुकसान हुआ कि ये पूरे शहर में फैल गई। लेकिन अब उससे भी ज्यादा ये जिद्दत आ गई इसमें। अब ये डिजिटल हो गई है, आपको ऑनलाइन अगर आपने कोई फंक्शन करवाना है या ये कुछ सब कुछ अवेलेबल है ऑनलाइन। सर, ये क्या ऑनलाइन आप अपने बुला लेते हो, घरों में बुला लेते हो, या फिर ये आप ऑनलाइन टिकटॉक वाली साइड पे जा रहे हैं कि वहां पर भी? नहीं, वो तो एक अलग चीज है ना। ये स्पेशली जो परफॉर्मर है ना, मैं तो इन्हें परफॉर्मर कहूंगा, जो कहते हैं कि मौसीकी रूह की ग़िज़ा है और रक्स जौन सी है वो अज़ा की शायरी है, अगर उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। वो फिर जिनको जरूरत होती है कोई मेहंदी के फंक्शन पे या वैसे, या आपस में लोग गेट टुगेदर करके इस तरह का कोई करवाना चाहते हैं कोई अरेंजमेंट, तो वो फिर इनको कॉल कर लेते हैं। अब ऑनलाइन सहूलत हो गई है, अब वो नहीं कि नंबर पे कॉल करो ढूंढो, अब और जिद्दत आ गई है हर किस्म की। अब तो मैंने एक मुबैना इतला के मुताबिक नारकोटिक्स की ऑनलाइन अवेलेबिलिटी हो चुकी है।
اوکے سر، آپ نے، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جو ہیرا منڈی میں عورتیں ہوتی ہیں جو وہاں پر رقص کرتی ہیں، کیا وہ عورتیں ہوتی تھی جن کو پیسوں کی ضرورت ہوتی تھی یا پھر وہ اپنی مرضی سے وہاں پر موجود ہوتی تھی؟ اس میں بہت سی کیٹیگریز ہیں. کچھ تو پروفیشنل ہیں ہوں، جو ایک خاندانی ان کا ایک یہی کاروبار ہے. کچھ وہ بیچاری بچیاں ہیں جو گھروں سے لڑکوں کے پیچھے عشق محبت میں بھاگ آتی تھی اچھا، اور جو وہ گھر سے زیور یا کچھ لے کے آتی تھی وہ بھی وہ لڑکے کچھ عرصے بعد انہیں چھوڑ کے بھاگ جاتے تھے. ان کو پھر کسی بھی ذریعہ سے وہ اس بازار میں پہنچ جاتی تھی. کچھ لوگ بچیوں کو اغوا کر کے وہاں بیچ دیتے تھے. کچھ لڑکیاں جو گھروں سے بھاگ جاتی تھی ان کو لوگ وہاں پہ بیچ کر ان کے جو عاشق وغیرہ تھے تو وہ پھر واپسی کا رستہ ان بیچاریوں کا بند ہو جاتا تھا. پھر وہ مجبوراً اسی گندگی کے ڈھیر میں اپنی زندگی گزارتی. اوہو، یعنی کہ اب وہ ہیرا منڈی تو ہو گیا بند. ہاں، اب ہیرا منڈی بند جو ہوئی ہے نا، ہیرا منڈی بند ہونے والا جو معاملہ ہے نا وہ ختم ہو گیا. اب ہیرا منڈی بند ہو گئی ہے. وہ تو اب بند آپ ہو کو گئی. لگتا نہیں کہ جو ہیرا منڈی ہے وہ اٹھ کے ہمارے شہر کے ڈفرینٹ چوراہوں پہ آ گئی ہے، چوکوں میں آ گئی ہے، رات کو سڑکوں پہ آ گئی ہے، نہروں پہ آ گئی ہے، چوک چوراہوں میں آ گئی ہے اور ہر جگہ آ گئی ہے، پورے شہر میں پھیل گئی ہے. یہی میں بات کرنا چاہ رہی ہوں، یہ پھیل گئی ہے تو کیا اس کو بھی اب یہ بھی سی سی ڈی کے زمرے میں آئے گی یہ چیز؟ ہاں جی، یہ چیز بھی اسی زمرے میں آئے گی. یہ بازار حسن ہے، آن لائن بھی اب یہ سہولت موجود ہے. ہاں، وہاں پہ ایک بازار حسن کے ہمارے ایک دوست ہیں گلے بھائی، وہ وہاں کی پیداوار تھے. اب وہ ادھر مصری شاہ کی طرف جا کے شفٹ ہو گئے، لیکن کاروبار تو وہ وہی کریں گے نا. اب اس طرح کے جو لوگ اس طرح کا کام کرتے ہیں تو وہ تو باز نہیں آئیں گے. سر ایک تو یہ ہوگی نا ہماری پرانی ہیرا منڈی. اب ایک ہم لوگ ٹرم یوز کرتے ہیں ڈیجیٹل ہیرا منڈی، اس کو بھی تھوڑا ڈیفائن کر دیں. یہ جو ٹک ٹاک ہے اور اس پہ اس طرح کی وہ تو غلاظت ہو گئی ہے نا. جو صحیح طوائفیں ہیں نا، جیسے جن کو میں جانتا ہوں گلے بھائی، ان کی جو فیملی تھی نا وہ ایک بڑی ڈیسنٹ طریقے سے جاتے تھے، ایک رقص کر کے واپس آ جاتی تھی. اب یہ جو ٹک ٹاک پہ ہے یہ لوگ غلیظ لوگ ہیں. یہ بےہودہ ترین حرکتیں کرتے ہیں، گندی ترین باتیں کرتی ہیں، ایسی حرکات و سکنات کرتی ہیں کہ عزت دار شخص ان کو نہیں دیکھ سکتا. سر اب اس جو ہمارے پورے شہر میں یہ پھیلی ہوئی ہے، چوراہوں پہ پھیلی ہے، چوکوں پہ پھیلی ہے، اس کو ختم کیا جا سکتا ہے تو سن لیں؟ نہیں، کوئی نہیں. یہ وہ جن گلے شاہ صاحب کا ذکر کر رہا ہوں نا یہ وہی ہیں. تو آپ نے چھان کے کال بلائی ہے، ان کی آئی تھی. تو اب ایسے ہے کہ جب یہ جو ایک خاندانی ہے نا رقاصہ فیملیز، ان کے طریقے کار اور ہے، اور یہ جب سے لوگ ہیں یہ جیسے دوسرے عام ٹک ٹاک اور دوسرے یہ لوگ اور ہیں. نہیں، میرا کہنے کا مقصد یہ تھا سر، آپ اپنی مستی میں میرا سوال بھول گئے. میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں سر کہ یہ جتنا بھی ہمارے شہر میں گند پھیلا ہوا ہے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ اب مجھے تو مشکل لگ رہا ہے. اگر ادارے چاہیں تو ختم ہو سکتا ہے، کیونکہ آج تک لوگ اب وہ بازار حسن سے گھر چھوڑ کے مصری شاہ کی طرف چلے گئے ہیں، گلے شاہ وغیرہ. تو لیکن لوگ اب بھی وہاں سے ان کو نکال نہیں سکے اپنے مرضے سے. ٹھیک ہو گیا سر. جاتے جاتے ہمارے آڈینس کو آپ کو یہ گناہ ہے، اس سے بچیں اور بس اللہ توبہ کریں. جس چیز کو میرے اللہ نے منع فرمایا نا اس سے میں حرام میں برکت نہیں ہے، حرام سے نقصان ہے، تو اس لیے اس چیز سے بچیں. جی، تو ہمارے ساتھ موجود تھے سینئر صحافت دکان شاہ صاحب. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے میرا یوٹیوب چینل. اللہ نگہبان.